आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुछ आपकी खिदमत में हाजिर। तफसीलात से पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर में एंटी करप्शन ब्यूरो की कार्रवाई जारी। रवां बरस बदनवानी के 100 से जायद मामले दर्ज। एसीबी पुलिस स्टेशन श्रीनगर में सबसे मामले दर्ज। एलजी मनोज सिन्हा का बांडीपुरा दौरा। अफसरान के साथ की मीटिंग। तरक्याती प्रोजेक्टों के कामकाज का लिया जायजा। कई अवामी वफूद से भी की मुलाकात। डिपार्टमेंटल स्टोर्स में बियर दस्तयाब रखने के इंतजामिया के फैसले पर अवाम ने बरहमी का किया इजहार। आम लोगों और मजहबी समाजी तंजीमी फैसलों को वापस लेने के लिए इंतजामिया से की अपील। फरिश्तार बारामूला में सरकारी स्कूल की इमारत तलबा के लिए वबाल जान। 16 साल कबल इमारत को गैर महफूज करार दिए जाने के बावजूद नई इमारत न हो सकी तामीर। वालिदैन परेशान, हुकाम खामोश। गोलीपुरा राजवान हंदवारा में बुनियादी सहूलियात का फुकदान। इलाके के लोगों को मुश्किलात का हो रहा है सामना। इंतजामिया से अवाम के मुश्किलात दूर करने की लोगों ने की अपील। और अब पेश हैं खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर से रिश्वत की बिद्दत को ख़त्म करने के लिए एंटी करप्शन ब्यूरो की जोरदार और मौसर मुहिम जारी है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक एसीबी ने जम्मू कश्मीर में रवां साल के दौरान अब तक रिश्वत खोरों के खिलाफ 100 से जायद मुकदमे दर्ज किए। तफसीलात में कहा गया है कि एसीबी ने जम्मू कश्मीर में साल 2022 के दौरान अब तक रिश्वत लेने, फंड्स में गबन करने, आमदनी से ज्यादा जायदाद होने और दीगर जैसे मुकदमों के इल्जामात में रिश्वत खोरों के खिलाफ 111 एफआईआर दर्ज किए हैं। उन 111 केसेस में सबसे ज्यादा मुकदमे एसीबी पुलिस स्टेशन श्रीनगर में दर्ज किए गए हैं और इस पुलिस स्टेशन में रवां साल के माह जनवरी से सितंबर तक रिश्वत लेने, गैर मुतासिब असासे खोने, सरकारी अहदे का गलत इस्तेमाल करने, फंड्स में गबन करने और दीगर मामलों के 37 मुकदमे दर्ज हुए हैं। तफसीलात में कहा गया है कि इसी तरह रवां साल के दौरान अब तक एसीबी पुलिस स्टेशन अनंतनाग में 16 केसेस और एसीबी पुलिस स्टेशन बारामूला में 27 मुकदमे दर्ज हुए हैं। एसीबी पुलिस स्टेशन राजौरी में सबसे कम रिश्वत का 1 केस दर्ज हुआ है, जबकि एसीबी पुलिस स्टेशन उधमपुर में 3 मुकदमे, एसीबी पुलिस स्टेशन डोडा में 7 केसेस और एसीबी जम्मू में रिश्वत के 13 मुकदमे दर्ज हुए हैं। जम्मू कश्मीर के एलजी मनोज सिन्हा ने आज बांडीपुरा का दौरा किया, जिस दौरान उनके हमरा चीफ सेक्रेटरी के मेहता, सेक्रेटरी टूरिज्म सरमद हफीज, सूबाई कमिश्नर कश्मीर पीके फोल और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर एलजी ने जिला इंतजामिया के अफसरान के साथ एक मीटिंग की सदारत की और जिले में जारी मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों के कामकाज का जायजा लिया, जबकि गुरेज और दीगर दूर दराज इलाकों से आए हुए अवामी नुमाइंदों के साथ साथ कई अवामी वफूद से भी मुलाकात की, जहाँ उन्होंने एलजी के सामने अपने अपने इलाकों के मसाइल रखे। दौरे के दौरान एलजी को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया और लगाए गए स्टॉल्स का भी उन्होंने मुआयना किया और मुख्तलिफ स्कीमों के तहत आने वाले बेनिफिशरीज में चेक, व्हीकल्स और दीगर चीजें भी तकसीम की। सर अभी बच्चों का तो सर एक जमा कर रहे हैं, ये डीबीटी हो जाएगा। एलजी का दौरा बहुत बड़ा दौरा होता है। हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने आज बांडीपुरा दौरा किया तो बहुत सारी डेलीगेशन मिली उनसे, पीआरआईज़ की, बाकी फिशरमैन्स की, बाकी जो हमारा तबका है यहाँ बांडीपुरा में। लेकिन उसके साथ साथ मैं भी एक डेलीगेशन का हेड कर रहा था और मैंने ख़ास कर कुछ चीज़ें जो हमारी सोनावारी के लिए ख़ास ज़रूरी है। एक जेके बैंक नौगाम जो हमारी डिमांड है 25-30 हज़ार लोगों की, और स्टेडियम एक सुंबल सोनावारी के लिए, और उसके साथ साथ मैंने सुंबल ब्रिज की जो फुट ब्रिज सालों से पड़ा है, और इसके साथ साथ हाक बारा जो फुट ब्रिज मांग रहे हैं, हाक बारा जो हाजिन से कनेक्ट करता है। तो बहुत सारी डिमांडें मैंने रखी, लेकिन एलजी साहब ने पूरे इत्मीनान से सुना
اور کہا کہ میں اس پہ کام کروں گا، اور ہمیں پوری امید ہے، اگر کہیں ہمیں امید جاگ چکی ہے کہ اس نے وہیں پہ لکھ کے ڈی صاحب کو دیا کہ یہ کام ہونے چاہیے۔ اور دیکھیے، جہاں تک سب سے پہلے تو میں آنریبل ایل جی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا اپنی بات رکھنے کا، اپنے علاقے کے جو مسائل ہیں ان کو رکھنے کا۔ انہوں نے یہاں پہ جو آج جو بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ کا وزٹ کیا ہے، جو اسپیسیفک کچھ ایشوز ہمارے گریز تلیل کے جن پہ ہمیشہ میں بات کرتا آیا ہوں، آج وہی ڈیمانڈس میں نے ایک بار پھر ریپیٹ کی ہے، خاص کر جو ہمارا تلیل دراس روڈ ہے، جس کے لیے ہم پچھلے 2 سال سے زیادہ کوشش چل رہی ہے، اس کے 2 سال سے کہ وہ سویلین موومنٹ کے لیے وہ کھولا جائے۔ روڈ کنیکٹڈ ہے کافی جگہ، جہاں دہلی سے بھی منسٹر لوگ آئے، ان کے سامنے بھی ہم نے یہ ڈیمانڈ رکھی، لیکن آج تک اس میں وہ کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی تھی۔ لیکن میں جہاں تک آج کی بات ہے، میں آنریبل ایل جی صاحب سے یہ امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ جو آنے والا سال ہے اس میں جو ہمارا دراس روڈ ہے، تلیل دراس روڈ، وہ کھلے گا، کیونکہ اس کے کھلنے سے وہاں پہ ہمیں جو ہم ٹریڈ بڑھے گا، وہاں پہ ٹورزم کو بڑھا۔ وادی کشمیر کے ٹرانسپورٹرز نے سری نگر میں احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ 6 ماہ قبل ان کی بسوں کو یاترا کے مقصد اور PCR ڈیوٹی کے لیے لے جایا گیا، لیکن 6 ماہ گزر چکے ہیں، انہیں انتظامیہ کی جانب سے ایک پیسہ بھی واگزار نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کم از کم 30 سے 40 کروڑ روپے واگزار نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ احتجاجی ٹرانسپورٹر نے مزید کہا کہ کئی بار انتظامیہ کی نوٹس میں لانے اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی یقین دہانی کے باوجود بھی ان کی رقومات کو واگزار نہیں کیا گیا۔ انہوں نے اب LG انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ ان کی رقومات کو واگزار کیا جائے تاکہ انہیں راحت مل سکے۔ سے جموں کشمیر کے اس وقت ہم کشمیر کے ٹرانسپورٹر ہیں۔ پچھلے 6 مہینے سے ہمارے PCR کے پیسے جو فنڈز ہمارے وہ نہیں ملے۔ ٹھیکیداروں کے پاس پیسے ہیں ہمارے، ٹھیکیدار کہتے ہیں ہمیں آگے پیسے نہیں دیتے۔ ہم کل ایڈیشنل چیف سیکرٹری سے بھی ملے، انہوں نے کہا کہ ہم پیسے واگزار آپ کے کریں گے۔ یہ ہے PCR کے پیسے جو ہم نے گاڑیاں دی ہے PCR کے پاس، جو اس وقت یاترا میں دی ہے، اور آج کل جو گاڑیاں پولیس کنٹرول روم کے پاس ہماری ہیں چل رہی ہے ڈیوٹی پر، ان کے پیسے ہمارے کوئی 40 ٹھیکیدار کے پاس 40 کروڑ روپیہ بقایا ہے۔ ٹھیکیدار کہتا ہے کہ پولیس ہیڈ کوارٹر والے پیسے نہیں چھوڑتے ہیں۔ سب جگہ ہم گھوم پھر کے آئے، کہیں سے بھی ہمارے کوئی میں نے HM صاحب سے بھی آج سے 1 ہفتہ پہلے HM صاحب کو میں نے اپلیکیشن دی تھی، انہوں نے وشواس دلایا تھا کہ ہم آپ کے پیسے واگزار کریں گے۔ 1 ہفتے بعد بھی ہمارے پیسے واگزار نہیں ہوئے۔ ہمارے ڈرائیوروں کے پاس بقایا پیسے دینے ہیں، ڈرائیوروں کو، کلینروں کو پیسے دینے ہیں، مالک کرے گا، مالک کہاں سے 6 مہینے کی پیمنٹ کہاں سے مالک لائے گا اور ڈرائیور کو دے؟ ڈرائیور کے پاس بھی بال بچے ہیں، وہ کس طرح اپنے بال بچوں کو پالے گا؟ ٹرانسپورٹر کس طرح اپنے بال بچوں کو پالے گا؟ پیسہ سب بند ہے، 6 مہینے سے کوئی پیسہ نہیں مل رہا ہے۔ HM صاحب نے بھی وشواس دلایا کہ آپ کے پیسے 1 ہفتے میں 1 ہفتہ بھی گزر گیا، ابھی ہمارے پیسے ہی نہیں۔ کل بھی گئے ہم سیکریٹریٹ میں، کل بھی گیا تھا جموں کے ٹرانسپورٹر لے کر اور یہاں کے ٹرانسپورٹر لے کر، وشواس دلایا انہیں کل دے دیں گے پیسہ، کوئی پیسہ ابھی تک نہیں آیا۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں اعلیٰ حکام سے کہ اس بارے میں ہمیں پوری کارروائی کرے اور ہمارے پیسے واگزار کرے۔ مٹ شبیر احمد، چیئرمین آل جموں اینڈ کشمیر ٹرانسپورٹ ویلفیئر ایسوسیشن کا چیئرمین میں ہوں، اور میری مودبانہ اپیل ہے گورنر LG صاحب سے کہ جو یہ ہماری پیمنٹ پھنسی ہوئی ہے، ہمارے ڈرائیور کنڈکٹر صاحبان جو ڈیوٹی پر جا رہے تھے یا ابھی بھی ڈیوٹی پر ہے، ان کا عیال فاقہ کشی کر رہا ہے۔ ہماری مودبانہ LG صاحب سے یہی اپیل ہے کہ جو بھی ہماری پیمنٹ بند ہے اس کو واگزار کیا جائے جلد سے جلد۔ ہم ٹھیکیدار کے پاس بھی گئے، وہ بولتے ہیں ہماری پیمنٹ ابھی نہیں واگزار ہوئی ہے، پیمنٹ جب دیں گے تو ہم آپ کو دیں گے۔ مگر بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ہمارے بچے کیا کریں گے، تب تک یہ باقی کیا کریں گے۔ یہی گزارش ہے LG صاحب سے، چیف سیکرٹری صاحب سے، کہ مودبانہ اپیل ہے کہ یہ پیمنٹ جلد سے جلد واگزار کیا جائے تاکہ یہ باقی جو پریشان۔ ڈپارٹمنٹل سٹوروں پر بیر دستیاب رکھنے کے فیصلے پر عوامی حلقوں میں سخت تشویش پائی جا رہی ہے۔ سرحدی ضلع پونچھ میں مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ بیر دستیاب رکھنے کا حکم نامہ ہمارے بچوں کو ہمارے سامنے زہر دینے کے برابر ہوگا، جس کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف ملک کو نشے سے پاک کرنے کی مہم چلائی جا رہی ہے اور دوسری طرف راشن سٹوروں پر شراب جیسی اشیاء کو دستیاب رکھنے کے حکم نامے صادر ہو رہے ہیں، جو کہ ہمارے ساتھ سراسر ناانصافی ہے۔ ملک کے اندر ایک ابھیان چلایا گیا تھا، نشہ مفت بھارت، تو میں سمجھتا ہوں جیسے یہ اس وقت ہو رہا ہے، نشہ مفت بھارت نہیں ہے، یہ نشہ دے بھارت ہے، جیسے اس کو بنایا جا رہا ہے۔ نشہ دے بھارت نہیں ہم نے بنانا ہے،
नशा मुक्त भारत बनाना है। मैं समझता हूँ जैसे हम बच्चों को लॉलीपॉप देते हैं, कुरकुरे देते हैं, इसी तरह बच्चे कहेंगे जी हमें एक बेर का डब्बा भी लेकर दो। तो जब वो बच्चा कल आदी हो जाएगा तो उस घर का क्या हाल होगा। ये जो आर्डर निकला है, ये जो जहर देने का एक प्रयास किया जा रहा है, ये सरासर गलत है और इसको जो है वो सुधारने की कोशिश की जाए, इस आर्डर को फौरी तौर। मैं आपकी वसादत से इंतज़ामिया को ये ज़रूर बताऊंगा, ये जो आर्डर निकाला गया है ये बिल्कुल आवाम के ख़िलाफ़ है, जो यहाँ के जो यूथ है उसके ख़िलाफ़ है, लोगों के ख़िलाफ़ है। ऐसे आर्डर से क्या है कि लोगों को बड़ा ही अब मतलब मुश्किल सा नज़र आता है। देखो जी, सरकार को चाहिए था इस वक्त कि रोज़गार के लिए आगे आना, सरकार को चाहिए था अपना इलाका जो है यूटी बनाने के साथ साथ इन्होंने कहा था यूटी बनेगी, बड़े अच्छी डेवलपमेंट होगी, अच्छे काम होंगे। अगर यही तुम्हारा था, अगर यही कुछ लाना था तो फिर मैं समझता हूँ ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। सरकार को ये चीज़ जो है, ये आर्डर जो है बिल्कुल जनाब ये वापस लेना चाहिए। इसके खिलाफ भी तो लोग रोडों पे आएंगे। सरकार जो है मजबूर कर रही है लोगों को कि वो रोडों पे आएँ। अगर सरकार ऐसे आर्डर निकालती है कि उनको जो है ये चीज़ें आम मिलेंगी, रास्ते में मिलेगी शराब उनको पीने के लिए, मैं समझता हूँ ये अच्छा नहीं है। इसलिए ये जो आर्डर है ये इनको बिल्कुल वापस लेना चाहिए। यूथ के लिए रोज़गार की ज़रूरत है, यूथ के लिए और भी ज़रूरी जो थी चीज़ें वो होनी चाहिए थी। ये नहीं कि जो इन्होंने जो आर्डर निकाला है इसके हम बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, ये आर्डर सरकार को वापस लेना चाहिए। चाहेंगे कि ये नौजवान नस्ल के साथ एक खुदकशी जैसा मामला है। जो हमारी ये नौजवान नस्ल है ये बर्बादी की तरफ जाएगी। जब ये शराब की इस लत में जो है मुब्तला हो जाएगी तो उसमें यह है कि हमारे बच्चे जो हैं, जो बच्चे तालीम याफ्ता तालीम हासिल कर रहे हैं तो वो बच्चे भी इसकी लत में जब पड़ जाएंगे तो उनकी तालीम, एक तो उनकी तालीम मुतासर होगी, दूसरा उनकी सेहत पर बड़ा अफेक्ट पड़ेगा। अगर ये गवर्नमेंट इंतज़ामिया ने ऐसे आर्डर निकालने हैं तो इसके अगेंस्ट में ये आर्डर निकालने चाहिए ताकि हमारे गवर्नमेंट स्कूलों में जो है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बच्चों को मिले, खेल कूद की तरफ बच्चे जो है राग़िब हों। और इंतज़ामिया ने अगर ये आर्डर रिवोक नहीं किया, अगर होश के नाखून नहीं लिए तो ये पूरी की पूरी आवाम हमारी जो है यूटी जम्मू कश्मीर की जो है सड़कों पर आएगी और बड़े पैमाने पे एहतजाज होंगे, एजिटेशन शुरू किए जाएंगे और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है यूटी इंतज़ामिया की। नाज़रीन, खबरनामा जारी रहेगा। यहाँ पे छोटा सा तिजारती वक्फा।